जमशेद तनोली साहब, उनको दावत खिताब देने जा रहा हूँ। आपकी भरपूर तालियों में सूबेदार रिटायर्ड जमशेद तनोली साहब। मेरे यहाँ आए हुए बुजुर्ग भाई बच्चे जितने भी मेहमान आए हुए हैं सबको अस्सलाम वालेकुम। यहाँ तो काफ़ी दूर दूर से हर गांव से लोग आए हुए हैं इस बारिश में। मैं जिनका इंतहाई मशकूर हूँ कि इस बारिश के मौसम में और इस सर्दी में हमारे कहने पे यहाँ पे तशरीफ़ लाए और ये जितनी भी तकलीफ बर्दाश्त की उसके लिए आप सब लोगों का शुक्रिया। और ख़ास तौर पे जो यहाँ मेरे स्टेज पे बैठे हुए हैं, सबसे पहले तो मैं शाह साहब का शुक्रगुजार हूँ कि शाह साहब ने इतना ज़्यादा टाइम दिया। शाह साहब नेचा वाले जो हैं ये किसी को इतना टाइम नहीं देते। आज वो 3 घंटे से यहाँ बैठे हुए हमारे पास, इनका इंतहाई मशकूर हूँ। उसके साथ मैं ये इसलिए सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि क्योंकि इस प्रोग्राम का मेज़बान मैं खुद हूँ। तो अब जो स्टेज पे आए हुए हैं हमारे फ़ख्रे तनावल जो अयूब तनोली साहब के बेटे हैं, सुहेल अयूब तनोली साहब, खालिद खान आहमकरी और इसके अलावा इश्तियाक खान मेरा ख्याल आए हुए हैं। तो फर्दन खुशहाल बाबू खुशहाल साहब बहुत दूर से तशरीफ़ लेके आए। तो इसलिए अगर किसी का नाम इसमें मिस भी हो जाए तो नाराज़ नहीं होना, क्योंकि फर्दन नाम नहीं ले जाता। तो मैं इनका इंतहाई मशकूर हूँ कि ये इतने दूर से तशरीफ़ लाए और हम सब भाइयों का मिलकर यहाँ आने का सिर्फ मकसद एक ही था कि यहाँ पे आके जो आजकल सियासत में ये इलेक्शन शुरू हैं उसके लिए इसहाक भाई की कैंपेन करनी थी और इसहाक भाई को ये बताना था और बल्कि पूरे उन लोगों को ये समझाना था हमने कि चमट्टी VC 1 और 2 और ये शेरी शेरशाह VC से आए हुए 3 VCओं के जो लोग हैं, आज वो देख लें कि इसहाक भाई के साथ इन लोगों की दिलों में कितनी मोहब्बत है और इस सर्दी में किस तरह आए हैं। और इंशाल्लाह इस जमे गफीर जो जितना बैठा हुआ है इसको देखकर मुखालफीन इनको अंदाजा हो गया होगा कि इसहाक भाई इंशाल्लाह चेयरमैन लोअर तनावल के चेयरमैन, आज मैं कह देता हूं इंशाल्लाह चेयरमैन है ये लोअर तनावल के। हमारे कैंडिडेट सारे ही अच्छे, हम किसी पे तनकीद नहीं करते, लेकिन मैं ये एक इतनी बात कहता चलूं क्योंकि जितने लोग भी है हर गांव के, उनको अपने अपने गांव का पता होगा किसने क्या तरक्याती काम कराए। तो मैं यहाँ पे ये बात करूंगा क्योंकि मेरा तल्लक VC चमट्टी 1 के गांव कंगरपाई से है। हमारे गांव में पिछले 17 साल से एक पानी की स्कीम शुरू की थी। मेरा ख्याल खालबन वो 2007 से शुरू थी। जो इस वक्त के MPA बैठे हुए ये MPA थे और उस पर 3 करोड़ रुपया एक दफा लगा, 3 करोड़ रुपया फिर आया, फिर लग गया, लेकिन अभी तक वो पाइप उसी तरह पड़े हुए, ना उनका पानी आया ना उनके पाइपों का पता चला। पैसे सारे खा गए और कह रहे हैं जी पानी की स्कीम मुकम्मल हो गई। मुकम्मल कहां पे हुई ये मैं उनसे आज पूछना चाहता हूं कि हमें बताएं जी कि ये 6 करोड़ रुपया लगा के वो पानी हमारा किधर गया। फिर कह रहे हैं जी कि हम 20 साल से यहां बैठे हुए हैं, हम लोअर तनावल में काम कर रहे हैं। हमारे गांव में एक मिडिल स्कूल है जो मिडिल स्कूल बच्चों का है। आज 16 साल से स्कूल में बिजली नहीं है, हम बिजली से महरूम हैं। जून जुलाई के महीने में जब हमारे कंगरपाई के बच्चे वहां जाके स्कूल में बैठते हैं, पढ़ते हैं, तो आप अंदाजा लगा लेंगे वो क्या पढ़ेंगे उस स्कूल में। जून जुलाई में कितनी गर्मी होती है। फिर हमें कहते हैं कि इस PTI को वोट भी दे दें। अब भाई PTI, जब मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूं, यहां पे जब मैंने एक एम्बुलेंस सर्विस शुरू की थी चमट्टी में, उस वक्त पेट्रोल 112 रुपए था और एम्बुलेंस चमट्टी से मानसेरा और वापस चमट्टी तक टोटल 500 रुपए किराया लेती थी, जो सिर्फ पेट्रोल के चार्जेस से। आज इस PTI की हुकूमत ने वो पेट्रोल 162 रुपए का कर दिया।
اب جہاں پہ ہم 500 روپے چارجز لیتے تھے اب 700 روپے لے رہے ہیں. وہ 200 روپیہ کس کے اوپر بوجھ پڑا؟ ان غریبوں کے اوپر. اگر یہ لوگ اب بھی یہ نہ سمجھیں، یہ دوبارہ اسی حکومت کو، اسی پی ٹی آئی کو پروموٹ کریں، تو اللہ تعالیٰ کا حکم یہ بھی ہے اگر آپ جو ظلم ایک بندہ کر رہا ہے آپ اس کے ساتھ اگر منع نہیں کر سکتے تو کم از کم اس کا ساتھ تو نہ دیں، اس ظلم میں برابر کے شریک تو نہ ہوں. میں آج یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جتنی مہنگائی اس دنیا میں ہو گئی ہے، جو کچھ ہمارے اوپر ظلم ڈھائے، اس کے باوجود اگر آپ ان کا ساتھ دیں تو آپ اس ظلم میں برابر کے شریک ہوں گے اور آپ گناہگار ہوں گے. آپ ظلم کا ساتھ ہرگز نہ دیں. آپ یہ دیکھیں کہ اس پی ٹی آئی کی حکومت سے ہمارا چھٹکارا ہو. اگر ایک کینڈیڈیٹ، سرکاری کینڈیڈیٹ، اگر وہ آج جیت جاتا، جیت کر جب وہ لوڈ تناول کی سیٹ پر آ جائے گا تو آپ یہ اندازہ لگائیں کہ کیا وہ اس لودھی کے انڈر نہیں ہوگا جو لودھی 20 سال سے ہمارے اوپر حکومت کر رہے ہیں. ہمیں پانی وہ نہیں دے رہا، ہمارے اسکولوں میں بجلی نہیں ہے. یہاں جونیا جس جگہ میں کھڑا ہوں، یہ نیچے ایک پرائمری اسکول ہے جونیا میں، اس میں بھی بجلی نہیں ہے. اب اس اتنے اچھے دور جو ترقی یافتہ دور ہے، اگر اس ترقی یافتہ دور میں وہ کہہ رہے ہیں جی اسکولوں کے لیے ہم نے 20 کروڑ فنڈ دے دیا، 25 کروڑ فنڈ دے دیا. میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ آج اگر 25 کروڑ فنڈ دے رہے ہیں، 20 کروڑ فنڈ دے رہے ہیں تو یار اس میں 1,00,000 2 لاکھ روپے ہمیں بھی دے دیں تاکہ ہمارے بچے بھی یار اس پنکھوں کے نیچے بیٹھ سکے اور تعلیم حاصل کر سکے. اب آپ فنڈ تو دیتے جا رہے ہیں لیکن وہ فنڈ کہاں جاتے ہیں یہ سمجھ نہیں آتی. تو میری آپ سب لوگوں سے گزارش یہ ہے، باتیں تو بہت ہیں، یہاں ٹائم کم ہے، باتیں تو اتنی ہیں، اگر کرتے جائیں تو میرا خیال ہے یہ پی ٹی آئی کی حکومت نے جو ظلم ڈھائے ہوئے یہ تو ختم ہو ہی نہیں سکتے. لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جس کینڈیڈیٹ کے پیچھے ایم این اے ایم پی ہے، میں آج اس کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج یہاں آگے چمٹی 1-2 جو آپ کا گھر ہے اس میں دیکھیں آپ کہ عوام کس کے ساتھ ہے. اور میں اس عوام کا یہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے کہنے پہ یہ ساری عوام یہاں پہ اکٹھی ہوئی اور انشاءاللہ آگے بھی یہ اسی طرح ہمارا ساتھ دیں گے. جب آپ لوگ ہمارا ساتھ دیں گے تو انشاءاللہ وہ دن دور نہیں کہ جب ہم لوڈ تناول کو ایک ترقی یافتہ تحصیل، جو لوڈ تناول تحصیل ہے وہ انشاءاللہ ایک ترقی یافتہ تحصیل ہوگی. کیونکہ اسحاق ذکری جب پچھلے 4 سال میں تحصیل ناظم ایبٹ آباد رہا تو وہ کے پی کے کی نمبر 1 تحصیل تھی. نمبر 1 تحصیل اس لیے تھی کہ اس نے وہاں پہ کام کروائے. اور یہ دیکھیں کہ اگر اسحاق ذکریہ جو آج اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کرپشن کرتا ہے، تو جس کے پیچھے ایک سرکاری کینڈیڈیٹ کے پیچھے ایک ایم پی اے، ایک ایم این اے کا ہاتھ ہے، وہ اپنے کینڈیڈیٹ کو جتوانا چاہتے ہیں. اگر آج اس پہ 4 سال میں کرپشن ثابت ہوتی تو آج یہ ہمارے درمیان نہیں بیٹھا ہوا ہوتا، یہ کسی جیل میں ہوتا. کیونکہ انہوں نے تو اپنا کینڈیڈیٹ جتوانا تھا. الحمدللہ آج یہ ہمارے درمیان اسی لیے بیٹھا ہوا ہے کہ اس کے ہاتھ صاف ہیں، اس کے ہاتھ صاف ہے. اور میں تو یہ دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ اگر جو لوگ اپنے علاقے کے لیے، اس تناول کے لیے اپنے دل میں درد رکھتے ہیں، یا خدایا ان کو کامیاب کرنا. جو اس علاقے کے لیے درد نہیں رکھتے وہ اللہ کرے کہ وہ ناکام رہیں. اگر میں اپنے لوگوں کے لیے، اس علاقے کے لیے اپنے دل میں درد رکھتا ہوں تو یا اللہ مجھے کامیابی ضرور دینا. اگر میں اپنے ان علاقے کے لوگوں کے لیے دل میں درد نہیں رکھتا ہوں تو اللہ تعالیٰ مجھے کبھی بھی کامیابی نہ دے. یہ دیکھیں، اور عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے. اگر کسی کی نیت صاف ہوگی تو انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی اس کے قدم چومے گی. اگر جس کا دل صاف نہیں ہوگا وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگا. وہ بات اپنے سہیل ایوب صاحب کی طرح ہے کہ یہ وہ کینڈیڈیٹ ہیں جو جیتنے کے بعد یا ہارنے کے بعد یہ فون اٹینڈ نہیں کرتے، کبھی بھی نہیں کریں گے. لیکن اسحاق ذکریہ وہ ہے جو آپ میں سے ہے، ہارے یا جیتے میں آپ کے پاس ہوں. آپ کو اگر کوئی پرابلم ہے، مجھے کوئی بندہ بھی یہاں کہہ دے 24 گھنٹے جب مجھ سے رابطہ کرتا ہے تو کبھی میں نے ایسا کبھی بھی نہ کیا ہوگا کہ اس کا فون اٹینڈ کر کے اس کی بات نہ سنی ہوگی، اس کی پرابلم دور نہ کی ہوگی. اور انشاءاللہ آئندہ بھی یہاں جو ہمارے علاقے کے کام ہیں وہ میرے ہیں، میں خود کراؤں گا. یہ اگر کوئی اس علاقے کا کام ہے، لوگ تو الیکشن کے بعد وعدے کرتے ہیں، جھوٹے وعدے کرتے ہیں کہ نوکریوں کے لیے جی نام ڈلوا دیا لسٹ میں، اور ٹاپ لسٹ میں ڈلوا دیا. اور بھائی ٹاپ لسٹ میں آپ نے کون سا نام ڈلوانا ہے؟ اگر کسی کو نوکری دینی ہو تو 31 مارچ سے پہلے دینا.
31 मार्च के बाद आपने कौन सी नौकरी देनी है। अब हमारी लोअर तनावल तहसील है, अब इतने अगर अच्छे होते तो लोअर तनावल तहसील में तकरीबन 28 बंदे भर्ती हुए हैं। 28 में से 14 बंदे आपने लोअर तनावल तहसील के रखे हैं और 14 बंदे आप एबटाबाद के जाके रख रहे हैं। क्यों? वो लोअर तनावल तहसील का हक नहीं है? आप लोअर तनावल तहसील के बंदे वहां रखें। और आप इतने ज्यादा अगर कहते हैं हमारी लोअर तनावल तहसील में जो हमारी चेयरमैन है ज़कात कमेटी का, वो आपने नहीम लोधी को बिठाया हुआ। क्या हमारी लोअर तनावल तहसील में कोई ऐसा काबिल नहीं है कि जो चेयरमैन ज़कात कमेटी बन सके? आप तो ज़कात के पैसों को भी खा रहे अपना बंदा बिठा के, क्योंकि वो इसलिए चेयरमैन लगाया हुआ कि उसके ज़कात के जो पैसे हैं आप लोग खाएं। भाई आप लोअर तनावल तहसील बन गई है, आप लोअर तनावल का बंदा दें, वो लोअर तनावल का बंदा आपकी चेयरमैनी करे तहसील की। तो इस तरह काम नहीं चलेगा। सारी चीजें आप अपने पास रखें, जब जरूरत हो ताला खोले और ले ले। तो इंशाल्लाह मैं आप सब भाइयों से यही गुजारिश करूंगा कि ये इसहाक भाई को इस दफा आप लोअर तनावल तहसील का चेयरमैन बना के देखें। इंशाल्लाह ये हमारी लोअर तनावल तहसील अगर केपीके की नंबर 1 तहसील ना हुई तो आप फिर मुझे कहना। जज़ाकल्लाह। इंतजार की घड़ियां खत्म होने को हैं। एक